मिम्मा वो पेंडूसा है, मैं इससे शादी नहीं करनी, इफ्शा अपनी माँ से कह रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बैठिए, वो तुम्हारा किजन है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी उससे। इफ्शा ने कहा, मम्मा वो पेंडूसा है, ना उसे कपड़े पहनने की तमीज ना उसे बात करने की तमीज है, मैं उसके साथ शादी नहीं करूंगी। माँ ने कहा, इफ्शा शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राजी हो या ना हो। इफ्शा ने अपने कजन सारिम को कॉल की कहा, सारिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सारिम ने कहा, मैं माँ बाप की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। इफ्शा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी भर नहीं रह सकती। सारिम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ न कहने वाला। इफ्शा ने जब देखा इसकी शादी सारिम से कर रहे, इफ्शा ने खुदकशी करने के लिए घर में पड़ी मेडिसिन की काफी सारी टेबलेट खा ली। हिस्पताल के गए, लव डॉक्टर्स ने मादा वाश किया, जान बच गई। इफ्शा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े, मम्मा मुझ पे रहम करो, मैं इस जाहुल इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गांव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं वो सारिम बहुत अच्छा लड़का है, क्या हुआ वो इतना पढ़ा लिखा नहीं है, वो गांव में रहता है, लेकिन वो लड़का अच्छा है। इफ्शा के न चाहते हुए भी अफशा की शादी सारिम से करवा दी। अफशा ने बस समझ लिया जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब खत्म हो गए, सब खुशियां जला दी गए हैं, सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। पहली रात थी। अफशा ने सारिम को कहा, सारिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे, शादी हो गई, लेकिन मुझसे दूर रहो। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहने लगा, ठीक है इफ्शा, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। अफशा ने कहा, तुमने मेरी जिंदगी तबाह कर दी सारिम। सारिम ने एक डबिया खोली, इसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सारिम ने वो डबिया अफशा के सामने रखी और कहने लगा, अफशा ये गिफ्ट आपके लिए। अफशा ने अंगूठी उठाकर साइड पे रख दी और करोट बदलकर लेट गए, रोने लगी। सारिम नवाफिल अदा करने लगा, फिर अफशा के पास लेट गया। यूं जिंदगी का सफर शुरू हुआ। अफशा का दम घटने लगा सारिम के साथ। सारिम देखने में खूबसूरत था, बस ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, डिसेंट सा भी नहीं था। इफ्शा मॉडर्न सी लड़की थी। सारिम सुबह उठते ही अफशा का माथा चूमता, फिर खुद नाश्ता बनाता। अफशा को गुस्सा आता, ये बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्रों में है। इफ्शा जब सारिम के हाथ का बना खाना खाती बहुत हैरान होती, इतना मजे का खाना। सारिम रात को थक्का हारा आता, अफशा बस खामोश सी अपनी दुनिया में गुम सी रहती, उसको कोई परवाह नहीं थी सारिम भी अफशा को कुछ न कहता था, घर आकर खाना बनाता, अफशा को खाना देता। इफ्शा पत्थर दिल थी शायद, न घर की सफाई करती न वो कभी सारिम के कपड़े सफाई करती। सारिम अपने काम खुद करता। साल गुजर गया। सारिम अफशा की हर बेरखी चौम कर बर्दाश्त करता। इफ्शा को यूं लगता था एक बदू सा इंसान पले पड़ गया है। सारिम चूंकि एक मर्द था, वो औरत पे हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था, फिर इस पे हाथ उठाना जो हमसफर हो। सारिम ने एक दिन कहा, अफशा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती, पागल, देखो रंग कितना धीमा पड़ गया तुम्हारे बाल देखो कितने रोखे से हो गए। सारिम अफशा के पास बैठ गया। 1 साल के बाद सारिम ने यूं अफशा खो छुआ था। अफशा के बालों में आयल लगाने लगा। इफ्शा ने कहा, छोड़ दो मुझे सारिम। सारिम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा। अफशा ने धक्का दिया, आयल सारिम के ऊपर गिर गया। इफ्शा जाने लगी उठकर। सारिम ने बाजू पकड़ा, पास बैठा लिया, मुस्कुराते हुए कहने लगा, अफशा में यूं ऐसे आपको नहीं देख सकता। इफ्शा ने कहा, मेरा बाजू छोड़ो सारिम, मुझे दर्द हो रहा है। सारिम ने पास बैठाया, आयल लगाना शुरू किया। अफशा के सिर में आयल लगाया, फिर चेहरे पे स्क्रब करने लगा। इफ्शा खामोश बैठी। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहा, छड़ील जाओ अब शावर लेकर, ओ और पनक ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारी फेवरेट बिरयानी तैयार करता हूँ। इफ्शान हैरान थी, इतनी बेरखी पे भी इतना प्यार करता है सारिम। इफ्शा शावर लेकर आई। आज चेहरे पे अजीब सी चमक थी। इफ्शा ने अपनी दोस्त को कॉल की, यार सारिम ने ऐसे किया मेरे साथ।
اس کی دوست نے کہا سارم اچھا انسان ہے، اس کی قدر کرو۔ افشا نے کہا وہ مجھے امپریس کر رہا ہے۔ اس کی دوست نے کہا افشا کمسٹ والوں کو ایسے مرد ایسے ہمسفر والے ملتے ہیں۔ اتنے میں سارم نے آواز لگائی جاں پناہ کھانا تیار ہے، آ جاؤ۔ افشا مسکرانے لگی۔ آج بریانی سے مزے کی خوشبو آ رہی تھی۔ افشا نے کھانا شروع کیا۔ اتنے مزے کی بریانی اس کا دل چاہا تعریف کرے سارم کی، لیکن خاموش رہی، کھانا کھایا، کمرے میں سونے چلی گئی۔ سارم نے برتن اٹھائے، واش کرنے لگا۔ برتن واش کیے، سارا دن کا تھکا ہارا بیڈ پہ پڑا سو گیا۔ صبح اٹھا، افشاں کو اٹھایا، کہا افشاں میری جان ناشتہ تیار کر دیا ہے، کر لینا، میں جا رہا ہوں، اور ہاں آج تمہارے لیے گفٹ لے کر آؤں گا۔ رات کو سارم گھر آیا، ہاتھ میں ایک گلاب کا پھول تھا۔ افشاں کرسی پہ بیٹھی ہوئی تھی۔ گارڈن میں ہلکی سی ہوا چل رہی تھی، شام کا وقت تھا، ہلکی دی روشنی تھی۔ سارم گھٹنے کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول افشاں کو دیا، مسکراتے ہوئے کہنے لگا ہیپی برتھ ڈے افشاں۔ افشاں نے کہا تم کو کیسے یاد میرا آج برتھ ڈے ہے؟ سارم نے کہا ہم سفر ہوں آپ کا افشاں۔ پیپرز نکالے ایک لفافے سے، کہا۔ افشاں کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا افشاں جانتی ہو یہ پیپرز کا چیز کے ہیں؟ افشاں کا دل دھڑکنے لگا، کیا ہے یہ سارم؟ سارم نے کہا یہ ہم دونوں کی خوشی ہے افشاں۔ افشاں نے کہا بتاؤ سارم یہ کیا ہے؟ سارم نے پیار بھرے لہجے میں کہا یہ ہمارے نئے گھر کے پیپرز ہیں، میں نے کیا گھر لیا ہے اور تمہارے نام کیا ہے؟ افشاں کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ افشاں نے دیکھا نیا گھر، وہ بھی میرے نام۔ افشاں کرسی پہ بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سارم اتنی محبت! سارم کی آنکھ سے پہلی بار آنسو چھلکا تھا۔ سارم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا افشاں ایک چیز مانگو؟ افشاں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ افشاں ہمیشہ خوش رہنا، جانتی ہو تم پریسی ہو، معصوم سی، بہت پیاری ہو تم، میں بہت خوش نصیب ہوں تم جیسی ہم سفر ملی مجھے۔ افشاں ہماری شادی کو 2 سال گزر گئے، لیکن ہم نے کبھی ایک دوسرے کو سینے سے نہیں لگایا۔ مجھے آج سینے سے لگا لو نا۔ افشاں نہ چاہتے ہوئے آج سارم کو سینے سے لگا لیا۔ سارم زور سے سینے سے لگا، روتے ہوئے کہنے لگا یہ باندھے کیا پتا پھر نصیب ہوں نہ ہوں۔ اتنا کہہ کر سارم کمرے میں چلا گیا۔ افشاں کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کرے، سارم کو کیا سمجھتی، سارم کتنا اچھا انسان ہے، کتنا بڑا سلوک کیا میں سارم کے ساتھ۔ افشاں کا دل چاہ رہا تھا سارم کی بانہوں میں سما جاؤں۔ سارم کی بے پناہ محبت 2 سال میں سارم کو اگنور کرتی رہی، سارم پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر افشاں خواب دیکھتی رہی، کل سارم کے لیے ناشتہ خود بناؤں گی، سارم کو اب دنیا کی ہر خوشی دوں گی، سارم کو اب کبھی اداس نہ ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، افشاں اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی، شاور لیا، سارم کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی ٹائم گزر گیا، سارم نہ اٹھا۔ افشاں کمرے میں گئی، محبت سے آواز دینے لگی سارم اٹھ جائیں، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ سارم کروٹ کیے سویا تھا۔ افشاں نے محبت سے سارم کو چھوا دیکھا، سارم کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ افشاں نے آگے بڑھ کر دیکھا، سارم کے بستر پہ خون پڑا تھا، منا پہ خون لگا ہوا تھا۔ افشاں چیخنے لگی، زور زور کر آوازیں دینے لگی، سارم اٹھ جاؤ، یہ کیا ہوا آپ کو؟ سارم اٹھونا۔ محلے والے اکٹھے ہو گئے، ہسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے چیک کیا، دیکھا سارم۔ ڈاکٹر نے کہا میں نے کہا تھا اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کرواؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا نہیں چاہتا تھا۔ افشاں نے روتے ہوئے کہا کیا تھا سارم کو؟ ڈاکٹر نے ایک آہ بھری اور کہنے لگا سارم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہتا تھا ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرے گھر میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے جو مجھے محبت سے پوچھے دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھے کہے آپ تھک گئے ہیں چلو سر دبا دوں۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔ افشاں زمے پہ گر گئی، سارم یہ کیا کر دیا تم نے؟ سارم مجھے معاف کر دو، سارم میں پاگل ہو گئی تھی،
सारिम ना जाओ मुझे छोड़कर, सारिम मैं मर जाऊंगी, सारिम तुम्हारे बना। सारिम की लाश सामने पड़ी थी, जो जिंदगी में शायद अफशां की मोहब्बत को तरसता रहा। इफ्शां सारिम के चेहरे को हाथों में लिए चीख चीख कर रो रही थी, लेकिन शायद के अब मोहब्बत का वक्त खत्म हो चुका था। सारिम हमेशा के लिए आज़ाद कर गया था अफशां को। तबस्सुम तो बस इतना कहता है, किसी के जज्बात से मत खेलो, किसी को इतना न सताओ कि वो मर जाए। अपने हमसफर को सीने से लगा, एक दूसरे को गाली देने की बजाय एक दूसरे को चूम लो। अना में मोहब्बत के लम्हों को न जला देना। छोटी सी जिंदगी है, न जाने कब बिछड़ जाएं जब मौत आ घेरे। मोहब्बत बांटते रहो, किसी के मरने के बाद पछतावे से अच्छा है किसी को जिंदगी में ही सीने से लगा